बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम फोकस में आपको खुशामदीद कहते हैं। बिजनेस अपडेट में सबसे पहले बात करेंगे स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के बिजनेस इंडेक्स सर्वे की। स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने बिजनेस इंडेक्स सर्वे जारी कर दिया है और इस सर्वे के मुताबिक कारोबारी हलकों में इजाफा हुआ है एतमाद का। और जाहिर सी बात है, जब अफरात ज़र की शरह में कमी होगी, इन्फ्लेशन नीचे आएगा। इसके अलावा स्टेट बैंक ने सर्वे में कहा है कि आइंदा आने वाले दिनों में इंटरेस्ट रेट में कमी की तवक्को ने कारोबारी हलकों में एतमाद का इजाफा किया है। और इंडेक्स जो बिजनेस इंडेक्स सर्वे है वो 54.5% पे पहुंच गया है और ये मुसलसल इजाफे के साथ पहुंचा है। इसके अलावा बिजनेस इंडेक्स सर्वे में स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने ये भी कहा कि मुख्तलिफ लार्ज मैन्युफैक्चरिंग स्केल्स की जो इंडस्ट्रीज़ हैं, यानी बड़ी सनतों की तरक्की है, उसमें इजाफा हुआ है। सर्विसेज सेक्टर की तरक्की में इजाफा हुआ है। रेस्टोरेंट्स, होटल्स, इसके अलावा IT, इन तमाम सेक्टर्स में तरक्की देखी गई है। तो आइंदा आने वाले दिनों में बिजनेस इंडेक्स सर्वे में मज़ीद बेहतरी की तवक्को है। अब इसमें कितनी सलाखत है, आज हम इस प्रोग्राम के अंदर इस पर तफसीली बात करेंगे। आया कि स्टेट बैंक का जो बिजनेस इंडेक्स सर्वे है वो रियलिटी पर मबनी है या नहीं है, कारोबारी तबका इसको किस निगाह से देखता है। इसके अलावा मैं प्रोग्राम में आपको बताऊंगा कि कपास की जो पैदावार है वो बहुत अच्छी हुई है पाकिस्तान में, लेकिन सिंध के मुकाबले में पंजाब में हमने टारगेट को कम देखा है। आइंदा आने वाले दिनों में कॉटन प्रोडक्शन के नंबर इंक्रीज तो होंगे, लेकिन मौसमियाती तब्दीलियों की वजह से पंजाब में कॉटन प्रोडक्शन काफ़ी डिस्टर्ब रहेगी, लेकिन सिंध की जो कॉटन प्रोडक्शन है वो बहुत ज़्यादा वैल्यूएबल रही है। तो आइंदा आने वाले दिनों में टेक्सटाइल सेक्टर कॉटन की ख़रीदारी कहाँ पर करेगा, किस पैमाने पर करेगा, कौन कौन से मसाइल हैं, कॉटन प्रोडक्शन को इंक्रीज़ करने में कौन कौन सी हमें जद्दत लानी चाहिए। इसके अलावा मौसमियाती तब्दीलियों के चैलेंजेस वो बरकरार हैं, तो आने वाले दिनों में कॉटन प्रोडक्शन को अगर हमने बेहतर करना है तो कौन कौन से स्टेप उठाने होंगे, इस हवाले से भी हम गुफ्तगू करेंगे। और ओवरऑल साल 2024 में कौन कौन से ऐसे इकदाम हमने उठाने होंगे जिससे हमारे मौचे अशारिया बेहतर हो सके। इसके अलावा मैं आपको बताऊंगा कि ओवरसीज़ प्रोमोटर्स ने शिकवा किया है तमाम सियासी जमातों से और लेटर्स लिख दी हैं पाकिस्तान ओवरसीज़ एम्प्लॉयमेंट प्रोमोटर्स एसोसिएशन ने कि आपने अपने मुआशी मंशूर में इनको शामिल नहीं किया। बिल्कुल शिकवा बनता है। जो फोरम, जो एसोसिएशन करोड़ों पाकिस्तानियों को मुल्क से बाहर भेजे और रोज़गार दिलवाए और तरसीलात ज़र का सबब बने, उसको कोई बड़ी जमात अपने मुआशी मंशूर में शामिल ही नहीं कर रही। तो ये तमाम पॉइंट्स हैं जिसको हम डिस्कस करेंगे। लेटर्स लिखे हैं ओवरसीज़ एम्प्लॉयमेंट प्रोमोटर्स ने बिलावल भुट्टो जरदारी को, शहबाज शरीफ को, अलीम खान को, खालिद मकबूल सिद्दीकी को, तमाम नुमाया सियासी जमातों को लेटर्स लिखे और शिकवा किया है कि अपने मुआशी मंशूर में शामिल करना चाहिए, हमें बिठाएँ। हम आपको तरसीलात ज़र लेकर आते हैं, आपको तरसीलात ज़र भेजने का सबब बनते हैं। और तरसीलात ज़र रेमिटेंसेज ऑब्वियसली किसी भी मुल्क को चलाने के लिए बेहतरीन ज़रिया होता है। $33 अरब हमने अपने रेमिटेंस का टारगेट रखा है, उसको अचीव करने के लिए हमने ओवरसीज़ एम्प्लॉयमेंट प्रोमोटर्स को अपने साथ बिठाना होगा। ये शिकवा किया है, लेटर्स लिखा है, अपील भी की है। इन पॉइंट्स को भी हम तफसीली डिस्कस करेंगे, लेकिन यहाँ वक्त ब्रेक का, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक। मैं आपको कॉटन प्रोडक्शन के हवाले से पहले आदाद शुमार थोड़ा बता दूं कि मुल्क भर में 31 जनवरी तक 83,49,000 बेल्स कपास आमद हुई। इसके अलावा टेक्सटाइल सेक्टर ने अब तक 76,84,000 बेल्स कपास खरीदी हैं। एक्सपोर्टर्स ने अब तक 2,92,000 बेल्स कपास की खरीदी। गुज़िश्ता सीज़न में कपास की मजमूई पैदावार 49 लाख बेल्स रिकॉर्ड की गई थी। सिंध में कॉटन प्रोडक्शन बेहतर है एज़ कम्पेयर टू पंजाब। पंजाब में मौसमियाती तब्दीलियों की वजह से प्रोडक्शन थोड़ी सी डिस्टर्ब हुई है। आइंदा आने वाले दिनों में हमारी प्रोडक्शन कितनी होगी, हम कितना फ़ायदा उठा सकते हैं। इसके अलावा सैलाबी बारिशों की वजह से हमारी जो फसलें हैं वो पहले भी डिस्टर्ब हुई थी और अभी भी ये प्रेडिक्ट किया जा रहा है कि कुछ ऐसे हादसात, मौसमियाती हादसात दोनों हो सकते हैं। तो इससे बचाव के लिए हमें कौन कौन से स्टेप्स उठाने चाहिए, तो इसी हवाले से प्रोग्राम में इस वक्त मुझे ज्वाइन कर चुके हैं एहसान उल हक, चेयरमैन है पाकिस्तान जिनर्स कॉटन फोरम के। बहुत शुक्रिया एहसान उल हक साहब, आपने अपना कीमती वक्त दिया। कॉटन प्रोडक्शन के हवाले से सबसे पहले बताइए, आप क्या कहेंगे? बहुत शुक्रिया। मैं कॉटन प्रोडक्शन के हवाले से मैं ये एक बात करना चाहूँगा कि पाकिस्तान में पिछले कुछ सालों से जो कॉटन की जो क्रॉप है जी, उसको जो मेजर जो हमारे इशू वो है और हमारे पाकिस्तान के जो कॉटन जोन्स हैं उन्हें करने की बात। हमारा जो मेट डिपार्टमेंट है ये किसानों को बर वक्त मौसमियाती जो फोरकास्टिंग होती है वो देने में मुकम्मल तौर पर नाकाम है। इस साल भी जैसे आपने बताया कि सिंध में जो
ہماری جو کاٹن کی کراپ ہے وہ پچھلے 10 سال میں سب سے زیادہ ہے، اور 10 سال بعد ہی سندھ نے اپنا ٹارگٹ اچیو کیا ہے، جو ایک غیر معمولی بات ہے۔ جی پاکستان میں اس سال جو 12.77 ملین بیل ہم نے ٹارگٹ فکس کیا تھا، لیکن پنجاب اس کے مقابلے میں، ہدف کے مقابلے میں بہت پیچھے ہے۔ اس کی بڑی وجہ یہی ہمارا میٹ ڈپارٹمنٹ ہے اور شوگر کین ہے۔ آپ کے علم میں ہوگا کہ پنجاب میں اس سال وائٹ فلائی نے بہت زیادہ اٹیک کیا، اور کپاسی کراپ میں سمجھتا ہوں کہ 40% یا 50% اس کی وجہ سے ڈیمیج ہوئی، اور اس جو وائٹ فلائی کا اٹیک تھا اس کی میجر جو ریزن چل رہا، جی اور شوگر کین کی وجہ سے ہمارا جو انوائرمنٹل پولوشن پیدا ہو رہی، اس کی وجہ سے ہیومیڈیٹی پیدا ہوئی، اور وائٹ فلائی نے اٹیک کر دیا، کنٹرول کرنے میں ناکام رہے۔ اگر ہمارا محکمہ موسمیات ہمیں ہمارے کاشتکاروں کو یہ بتاتا کہ فلاں مہینے میں پنجاب میں بارشیں ہوں گی، فلاں ڈیٹس کو بارشیں نہیں ہوں گی، اور فلاں مہینے میں نائٹ ٹیمپریچر ہمارا بڑھ جائے گا، تو میرا خیال ہے کہ ہمارے جو کسان ہیں وہ اپنا جو پانی لگانے کا جو ان کا جو اسکیجول تھا اس کو ذرا بہتر کر سکتے تھے، اور سندھ کی طرح پنجاب میں بھی ہماری جو کپاس کی پیداوار وہ بہتر ہو سکتی تھی۔ مگر احسان الحق صاحب، اب تو اتنی جدت آ گئی ہے کہ کسان خود بھی دیکھ سکتے ہیں کلائمیٹ پوزیشن، ویدر پوزیشن کہ آئندہ آنے والے دنوں میں کیا رہے گی، اور بارش کتنی ہوگی، کیا ٹیمپریچر رہے گا۔ اب تو اتنی ایڈوانسمنٹ آ گئی ہے۔ جی میں خود بھی ان چیزوں کو فالو کرتا ہوں، لیکن میرا خیال ہے جتنی بھی ہمارے پاس ٹیکنالوجی جو ایک عام آدمی کے پاس اویلیبل ہے، اس پہ جو 50% جو رین کی فور کاسٹنگ ہوتی ہیں وہ ٹھیک ہوتی ہیں، 50% ٹھیک نہیں ہوتی۔ اور جتنی بھی ٹیکنالوجی اس وقت عام آدمی کے پاس اویلیبل ہے، اس میں ٹمپریچر کا اس میں یہ نہیں ہم لوگ ازیوم کر سکتے کہ کس مہینے میں ہمارا نائٹ ٹمپریچر بہت زیادہ اچانک بڑھ جائے گا۔ جی تو میرا خیال ہے جو ہمارا جو میٹ ڈپارٹمنٹ ہے، جیسے ہمارے آرمی چیف صاحب اس وقت بہت کوششیں کر رہے ہیں پاکستان میں کاٹن کی ریوائول کے لیے، ہمارے دیگر ادارے بھی ریوائول کی بہت کوششیں کر رہے ہیں۔ تو میری ان سے یہ ریکویسٹ ہے کہ وہ سب سے پہلے یہ دو کام کریں، ایک تو ہمارے میٹ ڈپارٹمنٹ کو اپ گریڈ کریں، جی اور دوسرے کاٹن زون میں جو ہے شوگر کین کی کاشت پہ بین کریں۔ ان دونوں جو ہے فیکٹرز کو سیدھا کیے بغیر پاکستان میں کاٹن گروتھ بہتر نہیں ہو سکتی۔ کاٹن سیکٹر کی بہتری کے لیے آئندہ آنے والے دنوں میں SIFC میں کیا پلاننگ چل رہی ہے؟ کوئی FDI کے حوالے سے کوئی پیش رفت ہونے والی ہے؟ آپ کو اعتماد میں لیا گیا ہے اس حوالے سے؟ جی میں آپ کو بتاؤں کہ اس سال آپ کے علم میں ہوگا کہ جب کاٹن ریوائول پروجیکٹ شروع کیا ہمارے پاکستان کے سب اداروں نے مل کے، جی تو آپ کے علم میں ہوگا کہ ہم کافی سالوں بعد پاکستان میں کاٹن انٹرونشن پرائس، یہ جسے عام لوکل لینگویج میں کاٹن سپورٹ پرائس کہتے ہیں، جی جی وہ 8,500 روپے فکس کی تھی، اور ساتھ ہی کاشتکاروں کو یہ خوشخبری سنائی گئی تھی کہ اگر مارکیٹ پرائس سے کم ہوئی تو گورنمنٹ TCP کے ذریعے فوری طور پہ انٹروین کرے گی، جی اور کاٹن جیلر سے انیشلی 1 ملین بیلز پرچیز کرے گی، جی تاکہ اوپن مارکیٹ میں کاٹن کے ریٹ بہتر ہو جائیں۔ لیکن آپ کے علم میں ہوگا کہ اوپن مارکیٹ میں کاٹن کے ریٹ 7,000 یا 7,000 سے کم تک گر گئے، اور کاشتکاروں کی اور کاٹن جیلرز کی بے تحاشا اپیلوں کے باوجود گورنمنٹ نے TCP کے ذریعے کاٹن جیلر سے روئی پرچیز نہیں کی، جس کا جو سب سے زیادہ نقصان ہے وہ تو ہمارے فارمرز کو ہوا ہے، جی اور یہ بھی خدشہ ہے کہ آئندہ سال وہ گورنمنٹ کی باتوں پہ اعتماد نہ کریں، اور جو گورنمنٹ یہ چاہ رہی تھی کہ بہت زیادہ کاٹن کاشت ہو اور ہر سال ہمیں بلین ڈالرز کی کاٹن اور ایڈیبل آئل امپورٹ نہ کرنا پڑے، تو میرا خیال ہے اس کو اب کافی جو ہے نا جی لاس ہو سکتا ہے۔ گورنمنٹ کو چاہیے تھا کہ جو پرومس انہوں نے کاشتکاروں سے کیا تھا وہ اس کو ضرور پورا کرتے۔ اچھا احسان الحق صاحب، چلیں یہ تو کاٹن پروڈکشن کے فگرز ہو گئے، اب کاٹن بائنگ کی طرف میں آ جاتا ہوں۔ ٹیکسٹائل سیکٹر بہت زیادہ اس وقت پرابلم میں ہے، تو کاٹن بائنگ کے اوپر بھی فرق آیا ہے۔ ظاہر سی بات ہے جب ٹیکسٹائل کو آرڈرز نہیں ملیں گے تو آبویسلی بھی بائنگ بھی افیکٹڈ ہوگی، تو اس حوالے سے آپ کے پاس کیا فگرز ہیں؟ جی میرے پاس فگرز جو ہیں وہ تو ہیں، سب کچھ سامنے ہے، لیکن میں آپ سے یہ آپ کے پروگرام کے توسط سے گورنمنٹ سے یہ ریکویسٹ کرنا چاہ رہا ہوں کہ پاکستان میں اس وقت جو ہے جو حکومتی سطح پہ جو اقدامات لیے جا رہے ہیں اس کی وجہ سے ہماری بہت زیادہ ڈیمیج ہو رہی ہیں۔ ہماری جو ٹیکسٹائل انڈسٹری ہے وہ تقریباً 50% نان فنکشن ہو چکی ہے۔ آپ کے علم میں ہوگا کہ ہمارے جو سب سے پہلے تو جو گورنمنٹ نے جو نیگیٹو کام کیا، جو ہمارا ایک 0% سیکٹر تھا، اسٹیٹس تھا ایکسپورٹ انڈسٹری کا، اس کو ختم کیا۔ جی پھر بعد میں گیس کے ٹیرف بہت زیادہ بڑھا دیا، اور خاص طور پہ جو بجلی کا ٹیرف تھا
14 सेंट 9 सेंट से 14 सेंट कर दिया है। बिल्कुल। और पिछले काफी दिनों से आप सुन रहे होंगे कि गवर्नमेंट उसको रिवर्स करना चाह रही है, लेकिन वो अभी तक रिवर्स नहीं हो रहा। IMF के अप्रूवल के बगैर रिवर्स होगा भी Sorry। नहीं, तो जाहिर सी बात है। तो इससे तो फिर कॉटन बाइंग के ऊपर अफेक्ट आया है, नेगेटिव अफेक्ट आया है। तो कितना आप समझते हैं कि असर आया है? जब टेक्सटाइल सेक्टर का काम नहीं चलेगा, ऑब्वियसली पहिया नहीं चलेगा, तो कपास की खरीदारी के ऊपर इसके मनफी असर मुरतब होंगे। क्या कितने असर मुरतब हुए हैं, कितनी इसकी जो बाइंग है वो गिर गई है? इस हवाले से क्या आपके पास डिस्क्रिप्शन है? जी, मैं समझता हूँ कि अगर पाकिस्तान का ये जो 2-3 फैक्टर्स मैंने बताए और मार्कअप का रेट भी कुछ कम हो जाए, तो पाकिस्तान का अगर टेक्सटाइल सेक्टर फुली फंक्शनल हो जाए, तो पाकिस्तान को 15 से 16 मिलियन बेल्स की ज़रूरत होगी। और पाकिस्तान की जो प्रोडक्शन है वो इस साल, जैसे आपने बताया, वो 8.5 मिलियन के लगभग होगी। जी। लास्ट ईयर बहुत ज़्यादा इसकी बहुत ज़्यादा कम 4.9 मिलियन थी, लेकिन वो भी कंज्यूम नहीं हो सकी थी। उसकी वजह थी कि हमारा टेक्सटाइल सेक्टर जो वो तो नॉन फंक्शनल डे बाय डे बढ़ रहा है, उसकी नॉन फंक्शनल हो रहा है। तो सबसे पहले हुकूमत को ये फैक्टर्स लेने चाहिए जिससे हमारा टेक्सटाइल सेक्टर जो पूरी तरह फॉल हो जाए। जी। तो आई थिंक 16 मिलियन हमारी जो है वो बेल्स की कंजम्पशन है। अच्छा, ये बताएं कि इस साल भी मौसमियाती तब्दीलियों के ख़तरात हैं हमारे सामने। सैलाबी सूरत हाल का अलर्ट हमारे मुल्क में इस वक्त भी है। मूसलाधार बारिशें, तूफ़ान बारिशें हो सकती हैं इस साल भी। तो इससे निमटने के लिए कोई इक़दाम उठाए हैं हुकूमत ने? कुछ इस हवाले से एहतियाती तदाबीर अपनानी शुरू कर दी हैं? क्या आपके हवाले से क्या तफसीलात हैं आपके पास इस हवाले से? जैसे आपके इल्म में होगा कि इस साल जो हमारे जो पहाड़ी इलाके हैं वहाँ पे स्नो फॉलिंग बहुत कम हुई है। जी। तो मेरा ख्याल है, मैं तो ये फोरकास्ट कर रहा हूँ, ये मैं समझ रहा हूँ कि इस साल सैलाबी सूरत हाल की बजाय हमें पानी की कमी का खदशा होगा। तो हुकूमत को चाहिए कि अभी से उसकी पेशबंदी करे। और आपके इल्म में होगा कि हमारे जो सिंध के जो कोस्टल एरिया है वहाँ पे सोइंग ऑलमोस्ट शुरू हो चुकी है, और फरवरी के 2-3 वीक में वहाँ फुली तौर पे कॉटन की सोइंग शुरू हो जाएगी। तो फिर काश्तकारों को पानी भी चाहिए होगा। तो पानी की जो तरतीब है, जो स्केड्यूल है, वो उसको अभी से तरतीब देना चाहिए कि सिंध को कब कितना पानी मिलेगा, पंजाब को कब कितना पानी मिलेगा। जी। और ख़ास तौर पे अगर ये बताया जाए काश्तकारों की बारिशें कब होंगी, ताकि जो काश्तकार हैं वो अपनी कॉटन सोइंग का स्केड्यूल जो है वो प्रॉपरली उसको शेड्यूल कर सकें। तो मेरा ख्याल है इससे हमारे जो पानी के मसाले ये काफ़ी हद तक हल हो सकते हैं। बहुत शुक्रिया एहसान उल हक, आपने अब तक कीमती वक्त दिया। कॉटन प्रोडक्शन बेहतर रही है सिंध में, लेकिन पंजाब में क्योंकि क्लाइमेट चेंजेस थी जिसकी वजह से पंजाब अपना हदफ हासिल नहीं कर सका। आइंदा आने वाले दिनों में अगर कॉटन प्रोडक्शन को बेहतर करना है तो काश्तकारों को पानी की तकसीम यानी पानी फराहम करना होगा। पानी के जो मसाइल हैं उसको हल करने होंगे और इक़दाम ऐसे उठाने होंगे कि मेट ऑफिस की तरफ से ख़ास तौर पे इक़दाम ऐसे उठाने होंगे कि जो कॉटन फार्मर्स हैं उनके मुश्किलात में कमी हो सके। यहाँ वक्त एक ब्रेक का, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक। स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने बिजनेस इंडेक्स सर्वे जारी कर दिया है और बिजनेस इंडेक्स सर्वे के मुताबिक इस वक्त कारोबारी हलकों के एतमाद में इजाफा हुआ है। 54.5% पे ये जो ट्रस्ट लेवल है ये पहुंचा है कारोबारी हलकों में, और ये 39.2% था सितंबर में, और इसमें मुसलसल इजाफा देखा गया। अब ये इजाफा क्यों हुआ है, इसकी वजूहत क्या है? तो बिजनेस इंडेक्स सर्वे में ये बताया गया है कि डॉलर की कीमत में कमी हुई है, इन्फ्लेशन में कमी हुई है। ये सर्वे के मुताबिक डॉलर की कीमत में जाहिर सी बात है कमी तो हुआ है, डॉलर तो कम हुआ है, उसके बाद पे इन्फ्लेशन पे इसका असर पड़ा है, इन्फ्लेशन के फिगर्स कंट्रोल हुए हैं, और आइंदा आने वाले दिनों में इंटरेस्ट रेट कम हो सकता है। इस बुनियाद पर बिजनेस इंडेक्स सर्वे के रेशो में इजाफा देखने में आया है। इसके अलावा स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने बिजनेस इंडेक्स सर्वे में ये भी कहा है कि सर्विसेज सेक्टर के अंदर बेहतरी आई है। होटल, रेस्टोरेंट्स, IT सेक्टर, होलसेल सेक्टर, रिटेल सेक्टर में बेहतरी आई है, और आवाम की कुव्वत खरीद 47% से इंक्रीज़ होकर 49% पे गई है। तो इसी सर्वे को डिस्कस करने के लिए इस वक्त स्टूडियो में मेरे मेहमान हैं अदनान पराचा, साबिक तर्जुमान ओवरसीज एम्प्लॉयमेंट प्रमोटर्स एसोसिएशन। बहुत शुक्रिया अदनान साहब। ये सर्वे जो जारी किया गया है स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान की जानिब से, इस हवाले से आप क्या कहते हैं? देखिए, स्टेट बैंक के सर्वे के मुताबिक तो उन्होंने जो बोला है कि जी सर्विस इंडस्ट्री के अंदर बेहतरी आई है और डॉलर स्टेबल हुआ है, ये चीज़ें बिल्कुल ठीक कह रहे हैं वो, क्योंकि आप देखें SIFC ने इस मौके के ऊपर पिछले 4-5 महीनों में बहुत ज़्यादा एक्टिविटीज़ उनकी तरफ से देखने में आई है, जिससे हमारी जो बिज़नेस कम्युनिटी में एक ज़हनी इज़्तिराब के शिकार थे वो प्रेशर कम हुआ है, और निगरान गवर्नमेंट के इक़दामात की वजह से
جو ہے بزنس کمیونٹی کے اندر اعتماد بحال ہوا ہے. آپ کی دیکھیں آپ کی ایکسپورٹ گریجولی اس کے اندر بہتری دیکھنے میں آ رہی ہے. جو ہماری ایکسپورٹ انڈسٹری تھی جو کہ بند ہونے کے قریب آ گئی تھی وہ دوبارہ اس کا پہیہ چلنا شروع ہو گیا. اس کے علاوہ سروس انڈسٹری کے اندر بہتر آئی ہے. آپ کے FBR کے جو ریٹرنز ہیں ٹیکس کلیکشنز ہیں اس کے اندر بہتری آئی ہے. جو آپ کا ڈالر تھا اور انٹر بینک اوپن مارکیٹ کا گیپ اور جو ڈالر کے بارے میں سننے میں آیا تھا کہ جی 325-30 کا فوری طور پہ ہو جائے گا فیبرری مارچ کے اندر, وہ دیکھیں وہ آپ کا 282-283 روپے کے اوپر ڈالر کے اوپر ایک سٹیبلٹی آئی ہے, جس کی وجہ یہ ہے کہ کریک ڈاؤنز ہیں جو کہ آرمی چیف کی نگرانی کے اندر وہ کیے گئے ہیں. اور اس کے علاوہ جو ہے امپورٹ ایکسپورٹ بل کو آپ نے ایک لیول کے اوپر مینیج کیا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ آنے والے وقت کے اندر اور زیادہ بہتری دیکھنے میں آئے گی. لیکن اس کے اندر نگران گورنمنٹ کے جانے کے بعد اب نئی گورنمنٹ جو آئے گی اس کی کیا پالیسیز ہوتی ہیں, وہ بزنس فرینڈلی ہیں نہیں ہیں, کون سے سیکٹر ان کی ترجیحات کے اندر شامل ہیں. بیسیکلی ہماری جو آپ کو پتہ ہے کہ ہماری جو جتنے بھی ڈالرز کے جو انفلو ہے وہ یا تو ایکسپورٹ سے آتا ہے یا FDI سے یا پھر ریمیٹنس سے. تو آنے والی گورنمنٹ ترجیحات کے اندر ڈالر کی اہمیت کو اور پاکستان کی ترقی کے اندر اس کے بزنس کمیونٹی کو کتنا آن بورڈ لیتی ہے, یہ ان پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ ہمیں اس ٹائم پہ جو ہم پچھلے 2-3 سال سے ہم کرائسس میں چل رہے ہیں اس کرائسس کو کم بیک کرنے کے لیے اگلے 5 سال کے لیے وہ اپنا کیا لاہ عمل بناتے ہیں. بزنس کمیونٹیز کے جتنے بھی بڑے جائنٹس ہیں اور ہر فیلڈز کے اندر وہ ان کو کتنا آن بورڈ لیتے ہیں اپنی گورنمنٹ کے اندر, اور گورنمنٹ کے اندر لے کے ان کی جو سفارشات ہیں اس کے اوپر کارآمد ہوتا ہے وہ دیکھنے میں آئے گا. مگر عدنان صاحب یہ بتائیں کہ صحیح آپ بزنس انڈیکس سروے جاری کر دیا اسٹیٹ بینک نے اور کہا ہے کہ اعتماد میں اضافہ ہوا ہے بزنس سیکٹر کی, چلے مان لیتے ہیں یہ کافی حد تک درست بات ہے, لیکن بجلی کی قیمتوں میں ہوش و ربا اضافہ ہو گیا, گیس کی قیمتوں میں ہوش و ربا اضافہ ہو گیا, پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں ہوش و ربا اضافہ ہو گیا, 9 سینٹ سے بجلی بڑھا کے 15 سینٹ پلس کر دی گئی. گیس کی ترسیل کے مسائل ہیں, بجلی کی ترسیل کے مسائل ہیں, ہم اپنا ایکسپورٹ کا ٹارگٹ اچیو نہیں کر پائیں گے, ریمیٹنس کا ٹارگٹ اچیو نہیں کر پائیں گے. یہ کہہ رہے ہیں کہ افراط زر کی شرح میں کمی آئی ہے, گراؤنڈ ریئلٹی پہ اگر اترا جائے تو عوام کی قوت خرید کم ہوئی ہے, اس وقت مہنگائی بے قابو ہوئی ہوئی ہے, تو کیسے کاروباری حلقوں میں اعتماد میں اضافہ ہوا ہے, یہ سمجھ سے بالاتر بات ہے. دیکھیں یہ ساری ہماری جو اکانومی ہے ڈالر بیسڈ اکانومی ہے. آپ کے دیکھیں ایکسپورٹس ہو, ریمیٹنسز ہو, ہم IMF کے پلان کے انڈر ہیں. IMF نے جب آپ کے اوپر اعتماد کا اظہار کیا ہے, نگران گورنمنٹ کے اوپر اعتماد کا اظہار کیا ہے, تو آپ یہ سمجھیں کہ آنے والی گورنمنٹ بھی اگر انہی کی پالیسیز کو کنٹینیو کرے گی تو ہماری ریمیٹنسز کے اندر بھی بہتری آئے گی. دیکھیں آپ کا بجلی کا, گیس کا, یہ سارے آپ کا انٹر کنیکٹڈ ہیں آپ کے IMF کے پلانز کے اندر. ہمارے اوپر اتنے لونز ہیں, ہم نے ان کے ہماری لائبلٹیز اتنی ہے کہ ہم نے اب اگلے 2 سال 2024-2025 یہ ہمارے لیے کروشل ہوں گے, کیونکہ ہم نے بہت سا ڈالر جو ہے IMF کا اور اپنے دوسرے ممالک کا ان کے ہم نے قرضے اتارنے ہیں. تو ہماری پاک روپیز کے اوپر یہ پریشر 2024 اور 25 کے اندر کنٹینیو رہے گا. بجلی کا ریٹ جہاں تک آپ بات کہہ رہے ہیں کہ بجلی کا ریٹ جو بڑھایا گیا ہے, میں سمجھتا ہوں کہ آنے والی نئی گورنمنٹ اس کے لیے پلاننگ کر رہی ہے. ہر جو بھی گورنمنٹ آئے گی وہ پلان آؤٹ کرے گی, اور اس کو جو آپ کا 9 سینٹ سے 13-14 سینٹ پہ چلی گئی ہے اس کو گریجولی نیچے 9 سے 10 سینٹ پہ دوبارہ بھی لے کے آئے گی. اور میں سمجھتا ہوں 2 سے 3 مہینوں کے بعد آپ انٹرسٹ ریٹ کے اندر جو کہ 22% پہ اس ٹائم ہے, آپ کا 19 سے 20% انٹرسٹ ریٹ اس کے اوپر آنا چاہیے, تاکہ ہماری جو انڈسٹری کا جو پہیہ جو بند ہو رہا ہے وہ پہیہ آہستہ آہستہ چلنا شروع ہو. دیکھیں آپ کے اوپر جتنا بھی پریشر اچانک سے آ گیا ہے اس کو گریجولی سلولی ہمیں اس کو کم بیک کرنا پڑے گا, اور ہمیں اپنے بزنس کمیونٹی کو جب تک اعتماد میں نہیں لیں گے اور دوسرا ون ونڈو آپریشنز نہیں اسٹارٹ کریں گے اپنے بزنس کمیونٹی کو. ہمارا پانی کے مسائل ہیں انڈسٹری کے لیے, ہمارے بجلی کے مسائل ہیں, گیس کے مسائل ہیں, کیونکہ ہماری انڈسٹری ساری گیس اور بجلی پہ چلتی ہے. تو آپ یہ دیکھیں بزنس کمیونٹی کو آن بورڈ لیں گے, اس سے ہماری ایکسپورٹس بھی بڑھیں گی, اور ہماری جو اس ٹائم پہ ان امپلائمنٹ 50 سے 60 سے 70 لاکھ جو ہمارا یوتھ جو ہے جو ان امپلائڈ ہوئے اس کی ہم نے یوٹیلائزیشن بھی دیکھنی ہے. ہم نے ان کو یوٹیلائز لوکل انڈسٹری میں بھی کرنا ہے, باہر بھی کرنا ہے. تو انشاءاللہ تعالی میں امید کرتا ہوں کہ ایک محب وطن اور پاکستانی ہونے کی حیثیت سے کہ آنے والا وقت پاکستان کے لیے بہتری ہوگی.
बिल्कुल बेहतर होना चाहिए अगर हम प्लान बनाएं, अगर हम पॉलिसी बनाएं। इस वक्त हमें प्रोग्राम में ज्वाइन कर चुके हैं जुबैर तुफैल, साबिक सदर फेडरेशन चैम्बर ऑफ कॉमर्स। बहुत शुक्रिया जुबैर साहब, स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने बिजनेस इंडेक्स सर्वे जारी किया और कहा है कि कारोबारी हलकों के एतमाद में इजाफा हुआ है। 39.2% सितंबर 2023 में ट्रस्ट लेवल था, जो अब इंक्रीज हुआ है 54.5% पे। आया कि ये बात दुरुस्त है, जितनी तेज़ी से महंगाई हुई है, पेट्रोल, बिजली, गैस महंगी हुई है, सनती हल्के इंतहाई परेशान है, एक्सपोर्ट का टारगेट हम अचीव नहीं कर पाएंगे, और हम इन तमाम मसाइल को सामने रखें और इस सर्वे को सामने रखें, किसका पलड़ा भारी है, क्या समझते हैं आप? रहीम, देखिए मैं स्टेट बैंक की जो राय है उससे इत्तेफाक नहीं करता हूँ जी। जो भी हमारे बात के हक में नहीं है, बल्कि आपने जैसे खुद कहा कि हर चीज़ में जो है कीमतें बढ़ रही हैं। सबसे बड़ा तो आखिरी जो 2 महीने में गैस की कीमत है वो 130% बढ़ी है। फिर उसी तरह बिजली की कीमत भी बढ़ रही है और दीगर तमाम अशिया जो है ना, कॉस्ट ऑफ मैन्युफैक्चरिंग तो बढ़ती चली जा रही है। और जो स्टेट बैंक कह रहा है, स्टेट बैंक अगर मैं तब उनकी बात को किसी हद तक मानूं कि अगर पॉलिसी रेट जो है वो कम हुआ, पॉलिसी रेट तो आज जो बढ़ा है 22% पे आके ऐसा रुक गया है, और 22% तो पॉलिसी का रेट है। और बैंक वाले जब बिजनेसमैन बैंक के पास जाता है तो बैंक 24-25% उनको चार्ज करते हैं। कौन सा कारोबार है जो 24 या 25% इंटरेस्ट से ऊपर चल सकता है? और इसीलिए आजकल पाकिस्तान में बिजनेसेस जो हैं बहुत स्लो हुए हैं, और कई सनतें जो हैं सिर्फ इंटरेस्ट रेट की वजह से आहिस्ता आहिस्ता बंद हो रही हैं। जी, मुझे नहीं पता कि स्टेट बैंक ने कहाँ से ये अशारिये निकाले हैं। नहीं, स्टेट बैंक ने अपने सर्वे में ये भी कहा है कि सिक्योरिटी एक्सचेंज कमीशन ऑफ पाकिस्तान में 1000 नई कंपनियां रजिस्टर्ड हुई हैं, लार्ज मैन्युफैक्चरिंग स्केल के नंबर्स बेहतर हुए हैं, सर्विसेज सेक्टर बेहतर हुआ है, सर्विसेज सेक्टर में होटल, रेस्टोरेंट, होलसेल सेक्टर, रिटेल सेक्टर, IT सेक्टर बेहतर हुआ है, और आवाम की कुव्वत खरीद की शरह बढ़कर 49% हो गई है। तो ये तमाम फिगर्स उस सर्वे में शामिल हैं। तो आप इन तमाम पॉइंट्स से इत्तफाक करते हैं? नहीं, मैं नहीं इत्तेफाक करता। देखिए, ये कह रहे हैं कि आवाम की जो है परचेजिंग पावर बढ़ गई है, बिल्कुल भी नहीं बढ़ी। आवाम की आमदनी नहीं बढ़ी, तो आमदनी बढ़ती है तो उसके बाद कहीं से उसकी परचेजिंग पावर बढ़ती है। फिर जो लोग मिडिल इनकम है वो भी तकलीफ में है, और जो लो इनकम है वो तो है ही तकलीफ में। तो लिहाजा मुझे कोई ऐसी चीज़ नज़र नहीं आती है। और दूसरा ये कि देखिए, इस वक्त जो सनतें हैं ना आहिस्ता आहिस्ता बंद हो रही हैं। हाँ, रहा कि कंपनी रजिस्टर होना तो बहुत आसान बात है। SECB में जाके उसको रजिस्टर कराना, उसमें कोई मुश्किल का काम नहीं है। जो आदमी जितनी कंपनी चाहे जाके रजिस्टर करा सकता है। लेकिन असल बात जो हकीकत ये है कि टैक्सेशन में देखें ना कि आया आपको टैक्स टू GDP रेशो जो है बढ़ रहा है, वो तो कम होता जा रहा है। आज से 3 साल पहले ये 12% पे था, जो कम हो के 8.5 पर आ गया है। और जो इस रीजन में सबसे लोएस्ट टैक्स रेट है। तो लिहाजा मेरी राय ये है कि जिस तरह से स्टेट बैंक कह रहा है वो बात जो है पूरी तरह से सही नहीं है, बल्कि उनमें बेशतर बातें जो कही हैं वो ठीक नहीं है, क्योंकि इकॉनमी जो है इतनी अच्छी तरह नहीं चल रही जितना वो बयान करें। कंपनी SECB में रजिस्टर कराना तो कोई मसला नहीं है। अच्छा, आखिर में ये बता दें जुबैर साहब, कोई तवक्कुआत हैं बिजनेस कम्युनिटी को कि साल 2024 में बेहतरी आएगी, इंतखाबात होने जा रहे हैं, नई गवर्नमेंट आएगी, उनकी तरजीहात क्या होगी? इस हवाले से क्या करेंगे आप? देखिए, इसमें ऐसा है कि अगर इंतखाबात हो रहे हैं तो इंशाल्लाह हमारी दुआ है कि इंतखाबात के बाद जो है ना माहौल पुरअमन रहे, तो उसके बाद कहीं कुछ ना कुछ बेहतरी के इम्कान होते हैं। लेकिन असल बेहतरी तब आएगी कि आप एक तो ये बैंक के जो इंटरेस्ट रेट हैं ये कम हो, दूसरा ये कि जो गैस का रेट है इसमें मजीद इजाफा नहीं होना चाहिए। अखबारों में अभी भी आ रहा है कि गैस के जो रेट्स हैं वो अगले महीनों में फिर से बढ़ाए जाएंगे, जबकि ऑलरेडी गैस जो है पाकिस्तान में सबसे महंगी है इस रीजन के अंदर। तो लिहाजा ये मजीद रेट ना गैस का बढ़ना चाहिए ना बिजली का बढ़ना चाहिए। बहुत शुक्रिया जुबैर साहब, आपने अपना कीमती वक्त दिया। अदनान साहब, आप तो हमारे साथ रहेंगे, यहाँ वक्त ब्रेक का हमारे साथ रहिएगा।
वेलकम बैक। पाकिस्तान ओवरसीज एम्प्लॉयमेंट प्रोमोटर्स बड़े परेशान हैं। क्यों परेशान हैं, क्या वजह है? वजह यह है कि सियासी जमातों ने जब अपने मुआशी मंशूर का ऐलान किया इंतखाबात से कबल, तो उसमें ओवरसीज एम्प्लॉयमेंट प्रोमोटर्स का कोई तस्करा ही नहीं था। इस वजह से बड़े परेशान हो गए ओवरसीज एम्प्लॉयमेंट प्रोमोटर्स। अब इनकी तादाद क्या है, उनका काम क्या है, मैं ये वाज़ेह कर दूँ। सबसे पहले 2500 से ज़ायद मुल्क भर में ओवरसीज एम्प्लॉयमेंट प्रोमोटर्स हैं जो मुल्क भर से लोगों को चुनते हैं, उनका इंतखाब करते हैं और फिर बैरून ममालिक भेजते हैं रोज़गार के लिए, उनको रोज़गार फराम करते हैं। और जब ओवरसीज़ पाकिस्तानी वहाँ से पैसा भेजते हैं तो उसके लिए एक ब्रिज का किरदार अदा करते हैं, जिनको हम रेमिटेंसेज सरसरात ज़र कहते हैं। 33 अरब डॉलर हमने अपना हदफ रखा है रेमिटेंस का, लेकिन क्या वो हम अचीव कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे, ये तो एक बहुत बड़ा सवाल या निशान है। लेकिन इससे हट कर ओवरसीज़ एम्प्लॉयमेंट प्रमोटर्स एसोसिएशन ने तमाम नुमाया सियासी जमातों को लेटर्स लिखे हैं और उन लेटर्स में ये शिकवा किया है कि आपने अपने मुआशी मंशूर में हमारा तस्करा क्यों नहीं किया, हमारे मसाइल को क्यों नहीं शामिल किया गया, हमारे एजेंडे को क्यों नहीं शामिल किया गया। इस हवाले से इस वक्त मैं तफसीली गुफ्तगू करूँगा अदनान पराचा से, जो इस वक्त मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं। अदनान साहब, पहले तो ये बता दें कि आप क्या समझते हैं, आपको नज़रअंदाज क्यों किया गया, या आप लोगों की अहमियत कम हो गई, या उनकी निगाह में आप लोगों की वो अहमियत उजागर नहीं की गई जो होनी चाहिए थी? बहुत शुक्रिया जी। देखें, अफसोस का मुकाम है हमारे लिए, और हमारे लिए तो एज ए प्रमोटर कम्युनिटी जी इस टाइम पे शर्म का मुकाम है कि हम वो लोग हैं, हम वो चीज़ एक फ़ील कर रहे थे कि हम 28 से 30 अरब डॉलर की रेमिटेंसेस कमाने वाली वो 2500-2600 लाइसेंस होल्डर्स हैं। लेकिन हमने अपनी तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ के सदूर को लेटर लिखा कि आप अपने मंशूर के अंदर हमारी एसोसिएशन, हम लोगों को भी ऑन बोर्ड लें, हमारी यूथ के बारे में बताएं कि हमारी जो यूथ इतनी अनएम्प्लॉयड हो गई है और जो इस टाइम पे बेरोज़गारी की वजह से अपने नेगेटिव एक्टिविटीज़ की तरफ जा रहे हैं, उनके लिए आप क्या कर सकते हैं, अपने मंशूर के अंदर कुछ वाज़ह करें। लेकिन अफसोस का मुकाम है कि हमें ना ऑन बोर्ड लिया गया, ना हमारी अहमियत को समझा गया। जी। जब आप बजट बनाते हैं तो आप रेमिटेंसेस को बार बार हर गवर्नमेंट, हमारी साबका गवर्नमेंट, हमारी मौजूदा गवर्नमेंट और आने वाली गवर्नमेंट जो भी हैं हमारे, वो इस चीज़ को बहुत हाईलाइट करते हैं कि जी हमारे ओवरसीज़ पाकिस्तानी ने 28 अरब डॉलर भेज दिए, 25 अरब डॉलर भेज दिए, 30 अरब डॉलर भेज दिए। लेकिन क्या आज तक सोचा कि उन ये 25, 30, 32 अरब डॉलर कमा के ला के देने वाले ओवरसीज़ प्रमोटर जो हैं, जो कि तर्जुमानी करते हैं हमारे ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ की इस मुल्क के अंदर, उनकी क्या तरजीहात हैं? हमें बड़े अफसोस का मुकाम इस टाइम पे मुझे बताना पड़ेगा कि उल्टा हमारे तरजीहात को समझने की बजाय हमारी जो लाइसेंस की फ़ीस है वो 3 लाख से 15 लाख कर दी गई। जी बिल्कुल। वो क्यों कर दी गई कि जी ये कोई तरजीहात के अंदर कोई चीज़ शामिल नहीं थी। अब आप देखें, इस मौके के ऊपर हम क्या कर सकते हैं, हम इस टाइम पे दरख्वास्त ही कर सकते हैं। हमने निगरान गवर्नमेंट को भी दरख्वास्त की है, हमने प्रीवियस गवर्नमेंट को भी दरख्वास्त की थी पीडीएम की, लेकिन ना हमारी पीडीएम गवर्नमेंट ने बात सुनी। निगरान गवर्नमेंट ने हमें ऑन बोर्ड कुछ हद तक लिया, लेकिन हमारी सिफारिशात पे आज तक अमल नहीं हुआ। हम बार बार बोलते रह गए। हमने अपने लेटर्स में भी लिखा है कि देखें, हमारे इन बाहर के ममालिक हैं, वहाँ पे हम पाकिस्तान की यूथ को, हम जो 8 साढ़े 8 लाख वर्क फोर्स है उसको हम 14-15 लाख वर्क फोर्स भेज सकते हैं। हम रेमिटेंसेस 8 से 10 अरब डॉलर बढ़ा सकते हैं। आप 1-1, 2-2 अरब डॉलर को आप रीस्केजुलिंग करा रहे हैं बाहर, वो आप उसकी बजाय अपनी यूथ की तरफ तवज्जो दें, जो कि हमारी 55 से 60% जो यूथ है जो इस टाइम पे बेरोज़गार है, उसके बारे में हमने क्या सोचा? हमने आज तक कुछ नहीं सोचा। अदनान साहब, आपने मियाँ शहबाज शरीफ को ख़त लिखा, सदर मुस्लिम लीग बोर्ड, आपने खालिद मकबूल सिद्दीकी को लिखा, इनकम से उनका ताल्लुक है, आपने चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो को लिखा, इस्तेकाम पार्टी का अलीम खान को लिखा, बाप पार्टी के खालिद मक्सी को लिखा। आपने जब उनको लेटर्स लिखे और उसमें आपने ये अपील भी की, शिकवा भी किया, उसके बाद इन पार्टीज़ की जानिब से आपको कोई लेटर्स मौसूल हुआ कि हम आपको शामिल करेंगे, हमारे मुआशी मंशूर में हमने ओवरसीज एम्प्लॉयमेंट प्रोमोटर्स को नहीं रखा, हम इसका ख़ास ख्याल रखेंगे, आइंदा आपको एक टेबल पे बिठाएंगे, पॉलिसी बनाएंगे, कुछ रवाबित हुए या नहीं हुए? जी नहीं जी, ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। हम ये तवक्को कर रहे थे कि हमें बुलाया जाएगा और हमारे एसोसिएशन के नुमाइंदों को बुला के पूछा जाएगा कि यार आप लोग हैं कौन, आप लोग पाकिस्तान की तरक्की के अंदर इतना जो अहम किरदार अदा कर रहे हैं, हमें ऑन बोर्ड लेंगे। हमें नहीं बुलाएगा। हम फिर भी पुरुम्मीद थे कि अपने मंशूर के अंदर कोई ना कोई एक पार्टी
ہماری یوتھ اور اس کی یوٹیلائزیشن کے بارے میں کچھ نہ کچھ ضرور بتائے گی، لیکن معذرت کے ساتھ کسی بھی پارٹی کے منشور کے اندر ہمارے پاکستان کی جو 55 سے 60% جو یوتھ ہے اس ٹائم پہ بے روزگار پڑھی لکھی، اس کے بارے میں کوئی لامل کوئی چیز ایک پوائنٹ نہیں دیا گیا۔ اس میں عدنان صاحب غلطی فیڈریشن چیمبر آف کامرس کی بھی میں سمجھوں گا کہ ہے۔ فیڈریشن چیمبر آف کامرس کو بھی چاہیے کہ وہ آپ لوگوں کی نمائندگی صحیح طریقے سے کرے، آپ لوگوں کو پروموٹ کرے، آپ لوگوں کے اویئرنیس اجاگر کرنے کے لیے پروگرامز، سیمینار، سمپوزیم منعقد کرے، لوگوں کو بتائے کہ بھائی یہ بھی ایک سیکٹر ہے جو بہت فعال کردار ادا کرتا ہے۔ آپ کو نہیں لگتا کہ فیڈریشن چیمبر آف کامرس نے تھوڑی سی لیکنگ کی ہے؟ اگر وہ اور اچھے طریقے سے پرفارمنس دیتا، لوگوں کو بلاتا، انگیج کرتا ہے اساسی جماعتوں کے بڑوں کو، جیسے کہ بلایا ہم نے دیکھا ہے فیڈریشن چیمبر آف کامرس میں خالد مقبول صدیقی بھی آئے، سراج الحق بھی آئے، سراج الحق کے تو ایجنڈے میں بھی تھا اس حوالے سے، تو زیادہ تر اگر کنیکٹیوٹی آپ لوگوں کے ساتھ رکھتے تو بہتری آتی۔ آپ کو نہیں لگتا کہ ایف پی سی سی آئی نے اور بہتر کردار ادا کرنا تھا؟ دیکھیں ہمارا گلہ تو سب سے ہے، دیکھیں ہماری تمام یعنی ایف پی سی سی آئی سے بھی آپ کا گلہ ہے؟ دیکھیں ہمارا گلہ سب سے بنے گا، کیونکہ دیکھیں آپ دیکھیں ہم گورنمنٹ سے بھی کر سکتے ہیں گلہ، ہم اپنی منسٹری سے بھی کر رہے ہیں، ہم ایف پی سی سی آئی سے بھی گلہ کر رہے ہیں، ہمارا گلہ سب سے بنتا ہے۔ دیکھیں صرف آن بورڈ لینے کا مقصد یہ نہیں ہوتا کہ جی آپ نے ان کو بلا لیا، ٹیبل ٹاک کی، اور اس کے بعد ان کی سفارشات کے اوپر کچھ بھی نہ کیا جائے۔ جی دیکھیں میں آپ کو پہلے بھی بتا چکا ہوں، ہم آئی ایم ایف کے پلان کے اندر ہے، ہماری گیس، بجلی، ہر چیز۔ لیکن یہ آپ کے انڈسٹریلائزیشن آپ کے ملک کے لیے بہت زیادہ ضروری ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہمیں ڈالر بھی چاہیے۔ آپ کی جب ریمیٹنسز میں اضافہ کس طرح ممکن کریں گے؟ اگر یہ دیکھیں اگر یہ چیز نہیں ہوگی، یہ اگر ہمارے ایپیکس باڈیز یہ چیز نہیں سمجھیں گی، ہماری گورنمنٹ آف پاکستان یہ چیز نہیں سمجھے گی، ہماری منسٹری یہ چیز نہیں سمجھے گی، ہماری اہمیت کو ایٹ لیسٹ ہماری اہمیت کو سمجھیں اور ہماری پریشانی جو مشکلات ہیں اس کی طرف توجہ دیں۔ اہمیت کو اجاگر کرنے کے لیے اب آپ لوگ کیا کرنے جا رہے ہیں؟ دیکھیں اب صرف انتظار کر رہے ہیں کہ نئی گورنمنٹ جب آئے، اب دیکھتے ہیں کہ وہ ہماری اہمیت کو کتنا سمجھ کے ہمیں کتنا اپنی حکومت کے اندر ہمیں آن بورڈ کرتے ہیں، ہماری سفارشات کو سننے کے ساتھ ساتھ ہمیں وہ پلیٹ فارم دیں اپنی گورنمنٹ کے اندر، تاکہ ہم وہاں پہ بیٹھ کے سفارشات کے ساتھ ساتھ ان کے ساتھ بیٹھ کے امپلیمنٹیشن کر سکیں، اور اپنا جو ہماری جو سوچ ہے یوتھ کو یوٹیلائز کرنے کی، جو پورے ملک کے اندر ہم نے سوچا ہوا ہے کہ ہم نے اس کو کس طرح سکیلڈ کرنا ہے، تعلیم یافتہ کرنا ہے، اور پاکستان کی ترقی کے اندر کس طرح اہم کردار ادا کرانا ہے۔ فیڈریشن ہے آپ کے ساتھ اس وقت؟ دیکھیں فیڈریشن ہمارے ساتھ ہے، فیڈریشن کی تو اس ٹائم پہ خود بھی نہیں سنی جا رہی، فیڈریشن مطلب فیڈریشن چیمبر آف کامرس کی خود نہیں سنی جا رہی؟ لیکن بات یہ ہے کہ آپ کے تمام بزنس کمیونٹی اس ٹائم پہ جتنے بھی ریکویسٹ کر رہی ہیں، سفارشات اپنی پیش کر رہی ہیں، جیسے ہماری ایکسپورٹ کی انڈسٹری، لوکل انڈسٹری، بجلی، گیس، ہم بھی فیڈریشن کے ساتھ ساتھ ہم بھی پس رہے ہیں، اور لیکن ہم تو ایک چھوٹی سی ایسوسیشن ہے، ہم 2500-2600 پروموٹر جو ہیں اپنے پورے پاکستان کی، اور ہمارا جو اوورسیز پاکستانی جو اس ٹائم پہ 1 کروڑ پاکستانی ہمارا بائر ہے، ہم ان کی نمائندگی کر رہے ہیں پاکستان کے اندر، اور یہ ہمیشہ ہم کرتے رہیں گے، کیونکہ ہمارے اندر جو درد ہے کتنے پاکستانیوں کو 2023 میں آپ لوگوں نے باہر بھیجا؟ دیکھیں 2023 کے اندر 8,62,600 ہم نے پاکستانی جو باہر بھیجا ہے، اور ہمارا جو ٹارگٹ ہم نے دیا تھا 2024 کے لیے تو ہمارا یہ ٹارگٹ ہے کہ 11 سے 12 لاکھ ہم ورک فورس بھیجیں۔ نئی منڈی ہے، ہم نے 2 سال سے ہم مختلف فورم کے اوپر میں ریکویسٹ کر رہا ہوں کہ ہماری نئی منڈی ہیں یورپ کی، یہ ان منڈیوں کی طرف جایا ہے، ہماری خارجہ پالیسیز کو بہتر کیا جائے، لیکن معذرت کے ساتھ نہ تو پی ڈی ایم کی گورنمنٹ نے اس کی طرف توجہ دیا، اور نہ ہی نگران گورنمنٹ نے اس کی طرف توجہ دیا۔ میں امید کرتا ہوں تو پی ڈی ایم گورنمنٹ ہی ایک طریقے سے انتخابات کے بعد آ جائے گی دوبارہ، تو جب پہلے توجہ نہیں دی تو ابھی بھی توجہ نہیں ملے گی، تو اب کیا کریں گے آپ لوگ؟ دیکھیں ہمارے اس ٹائم پہ درخواست ایس آئی ایف سی سے ہے، آرمی چیف سے ہے، کیونکہ ہماری آخری امید وہی ہے، کیونکہ جو بھی گورنمنٹ ملاقات ہوئی ایس آئی ایف سی کے نمائندگان سے، کوئی اہم میٹنگ ہوئی؟ جی ایس آئی ایف سی کے ساتھ ہماری اس ٹائم پہ میٹنگز کنٹینیو ہیں، وہ چل رہی ہیں، وہ ہماری سفارشات کی طرف انہوں نے تھوڑا سا ہماری سفارشات کو سمجھا بھی ہے۔ جی اب ان کی امپلیمنٹیشن ڈیفینیٹلی جب بھی سیاسی نئی پارٹی آئے گی، نیا سیٹ اپ آئے گا جو کہ 5 سال کے لیے وہ اپنی پلاننگ بنائیں گے، ہماری سیاسی پارٹی نے کیا کرنا ہے، ہمیں بزنس کمیونٹی کا سیاسی پارٹی نے آن بورڈ لینا ہے۔ ایس آئی ایف سی اپنی سفارشات اور اس کی امپلیمنٹیشن کے لیے ہماری اگلی گورنمنٹ کو ہم وہ سفارشات دے دیں گی۔ اب امپلیمنٹیشن کیسے ہوتی ہے اس کے لیے ہم وقت کا انتظار کر رہے ہیں۔ ابھی آپ نے اپنے جملوں میں ایک جملہ کہا کہ یوتھ کو آپ اسکل کر رہے ہیں، جی یوتھ کو آپ تیار کر رہے ہیں، یوتھ کو آپ فیسیلیٹیٹ کر رہے ہیں، وہ کیا کر رہے ہیں آپ؟ دیکھیں ہم مختلف فورمز کے اوپر ہم نے پرائیویٹ سیکٹر کے اندر موسٹلی ہم اپنے یوتھ کو اس ٹائم پہ
اسکلڈ کر رہے ہیں، جو کہ ہمارا میٹرک پاس بچہ ہے، جو انسکلڈ بچہ ہے یا جو گریجویٹ ہے، ہم ان کو مختلف فورمز کے اوپر درخواست بھی کر رہے ہیں کہ آپ انٹرنیشنل لینگویجز سیکھیں اور آپ اپنا ہنر مند ہوں، سرٹیفائڈ. دیکھیں یورپ کی ایک ریکوائرمنٹ ہے کہ آپ سرٹیفائڈ ہنر مند بنیں، تو ہم یہاں سے آپ کو باہر بھیج سکیں گے. میں تو گورنمنٹ سے یہ تو ریکویسٹ کر چکا ہوں. اتنی غربت بڑھ گئی ہے، اتنی مہنگائی بڑھ گئی ہے، اب انٹرنیشنل لینگویج سیکھنے کے لیے بھی تو رقم چاہیے ہوگی. اب انسکلڈ جو فورس ہے، ہماری ورک فورس ہے، اس کے بعد تو اتنی وہ نہیں ہے فیسلٹیز کہ وہ یہ سب کریں. تو اس کے لیے آپ لوگ کیا کر رہے ہیں؟ دیکھیں گورنمنٹ آف پاکستان کو جتنے ادارے وہ بنا رہے ہیں صوبائی گورنمنٹس کے انڈر یا وفاقی گورنمنٹ کے اندر جتنے بھی ادارے بن رہے ہیں، معذرت کے ساتھ وہ پروڈکٹیوٹی نہیں دے پا رہے، یوتھ کو اپنی طرف اٹریکٹ نہیں کر پا رہے. اس کے لیے ہماری بزنس کمیونٹی کو جب تک پراپرلی آن بورڈ نہیں لیں گے اور ان کو ایک ٹارگٹ نہیں دیں گے، اس وقت تک ہماری ایسوسیشن یا ہم پروموٹر کمیونٹی بھی کچھ نہیں کر سکتے. کیونکہ ہمارے لیے سب سے بڑا جو مین اس ٹائم پہ جو پریشانی کیا ہے، پریشانی کا جو عمل ہے وہ یہ ہے کہ ہمیں بیرون ممالک سے ڈیمانڈز ملنا بھی کم ہو گئی ہیں. بالکل کوٹا ڈیوائڈ ہو رہا ہے انڈیا اور بنگلہ دیش. آخر میں یہ بتا دیں یوتھ کو کیا میسج دیں گے جتنی یوتھ اس وقت پریشان ہے؟ دیکھیں میں یوتھ کو اس ٹائم پہ تو جو الیکشنز کے ساتھ جو کنیکٹڈ ہے، میں تو میں ایک میسج دوں گا، بڑا سافٹ سا ایک میسج ہے کہ الیکشن والے دن باہر نکلیں، پرامن رہ کے اپنا ووٹ کا حق ادا کریں. 12 کروڑ پاکستانی جو ہے ہمارے اس ٹائم پہ رجسٹرڈ ہیں. یوتھ کو پرامن رہنا ہوگا، ووٹ کا حق ادا کرنا ہوگا، اپنا ووٹ ڈالیں. آپ کے من پسند جو بھی آپ کی پارٹی ہے اس کو ووٹ ڈالیں، کیونکہ یہ جو نمائندگان آئیں گے یہ اگلے 5 سال کے لیے اسمبلیز میں بیٹھ کے آپ لوگوں کی ترجمانی کر رہے ہوں گے، آپ ہی کے نمائندے ہوں گے. آپ اپنے نمائندگوں کو چننے کے لیے اپنے ووٹ کا حق ادا کریں، گھر سے باہر نکلیں. گھر سے باہر نکلیں. بہت شکریہ عدنان پراچا، آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا. یوتھ ایمپاورمنٹ کے لیے آئندہ والے حکومت کو لازمی کام کرنا ہوگا، اوورسیز امپلائمنٹ پروموٹرز کو بٹھانا ہوگا تاکہ ریمیٹنسز آئندہ والے دنوں میں مزید بہتر ہو سکیں. یہاں پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے. اللہ حافظ.